बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज पांचवी अफ्तारी डन। ठीक है जी। और आज शाम को छठी सहरी होगी इंशाअल्लाह। कल पहला जुम्मा है। अल्लाह सब रमज़ान का पहला जुम्मा है। अल्लाह आप सबको रमज़ान का पहला जुम्मा जो है वो मुबारक करे। अल्लाह सुब्हान तआला रमज़ान की आप सब की इबादत को कबूल फरमाए। और वो तमाम लोग जो अल्लाह के हजूर इस रमज़ान में अपनी दुआओं की कबूलियत की उम्मीद और आस लेकर उसके हजूर पेश हो रहे हैं, अल्लाह आप सब की दुआओं को शर्फ कबूलियत बख्शे। कैसे करते हैं जी? आने माने गुड्डी। या ऊपर तो देखता नहीं है, ले ले। आय मैं सदके, आय मैं सदके। बाबा ने सुबह फुल फ्राई किसको कर दिया था? अपने लेले को कर दिया था। ये लेला कौन है बाबा का? फिर आवाज कैसे देता है? ओ मेरे बाबा। कैसे आवाज देता है? ओ मेरे बाबा, ओ मेरी मामा। एक अंकल को आवाज तो दे दे, शोएब अंकल को। कैसे आवाज देता है? जल्दी से दे, शोएब अंकल को आवाज दे। अंकल। दरूद पाक की बरकत, दरूद पाक की फजीलत, आप यकीन करें कि मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं किस तरह से आप सब लोगों को बताऊं। कितना मज़ा है, कितना नशा है इसमें, कितना सुकून है। मेरे साथ मोहम्मद साइम साहब बैठे हैं। रमज़ान की हमारी रूटीन ये है कि इबादत और मखलूक की खिदमत। सो वो तमाम लोग जो मखलूक की खिदमत करना चाहते हैं वो मेरा साथ दे सकते हैं। काके ऊपर देखें मेरा बेटा। अब ढुम नहीं करना आपने, ढुम नहीं करना। नो ए ढुम। ऐसे। अंकल को एक और आवाज दें। कैसे देगा? शोएब अंकल को आवाज दें एक और। शोएब अंकल को आवाज दें। कैसे? जल्दी से आवाज दें। अंकल जल्दी से आवाज दें ना। कैसे देता है आवाज? अंकल जल्दी से दे दे। नहीं, आवाज दें, पूरी आवाज दें। अंकल। नहीं, पहले आवाज दें अंकल को। अंकल को आवाज दें। अंकल किचन में, आवाज दें अंकल को। अंकल। मुझे कुछ लोगों ने, डॉक्टर्स ने कहा था साईं बोलेगा नहीं। अंकल को आवाज देता है, बाबा को आवाज देता है, मामा को आवाज देता है, और इंशाल्लाह भागेगा भी, दौड़ेगा भी। आज के वीलॉग में मैं जिस तरह अर्ज़ किया कि एक तो रमज़ान में फूड कोर्ट बंद है। उसकी एक बंद करने की एक तो वजह ये भी बनी कि CSD की जो टाइमिंग्स हैं वो 5 बजे बंद कर देते हैं, 7 बजे खोलते हैं। सो इट वाज पॉइंटलेस गोइंग देयर। तो अच्छा टाइम मिल गया ज़्यादा इबादत करने का, ज़्यादा मखलूक की खिदमत करने का। सो आप लोग भी अगर मेरा साथ देना चाहते हैं, हिस्सा डालना चाहते हैं, तो रोज़ाना मेरे घर तो हो ही रहा है, आपका भी हिस्सा डल जाएगा तो ज़रा ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाएगा। हम अल्लाह सुब्हाना ताला के हजूर पेश होते रहते हैं। रमज़ान में बहुत से लोग जो पूरा साल पेश नहीं होते दरबार में, वो भी पेशियां डाल रहे होते हैं। लेकिन एक चीज़ जो इससे पहले मैंने अचीव कर ली हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन फॉर एवरीथिंग। एक तो ये अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन फॉर एवरीथिंग, इसको अपनी हर सांस के साथ जोड़ लें। देखें, मैंने बड़ी दफ़ा पहले भी वीलॉग्स बनाए हैं और बहुत दफ़ा उसमें एक मिसाल दी है कि आपको दुनिया में अल्लाह की तख्लीक में से जो मखलूक है, जो उसने तख्लीक की है, किसी मखलूक की ECG अगर आप चेक करें तो ऊपर और नीचे की लाइंस नज़र आएंगी। अगर स्ट्रेट लाइन हो तो वो बंदा फारिग। हमें हमारी तरबियत में ऊपर की लाइन के साथ अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना सिखाया गया, नीचे की लाइन के साथ पढ़ना नहीं सिखाया गया।
آپ یقین کریں کہ جب آپ نیچے کی لائن میں، یعنی کہ جب آپ اوپر لائن جاتی ہے تو ہیپینس ہے، نیچے آتی ہے تو سیڈنس ہے، اوپر جاتی ہے تو گین ہے، نیچے آتی ہے تو لاس ہے، اوپر جاتی ہے تو پروفٹ ہے، نیچے آتی ہے تو پھر لاس ہے، اوپر جاتی ہے تو اسمائل ہے، نیچے آتی ہے تو ٹیئرز ہے. سو الحمدللہ رب العالمین اوپر اور نیچے دونوں جگہ پہ رکھیں. جب آپ نیچے الحمدللہ رب العالمین رکھیں گے تو اس کا ایک بینیفٹ ہے. تکلیف تو شاید ختم نہ ہو، ایسے آ جائیں آ جائیں، ایسے ایسے تکلیف تو شاید ختم نہ ہو، لیکن تکلیف کو برداشت کرنے کی اتنی زیادہ طاقت اور قوت مل جاتی ہے اور سکون مل جاتا ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں آتا کہ کون سی تکلیف پہ پریشان ہونا چاہیے اور کون سی پہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ سب کچھ اللہ کی رضا سے. اس سے بھی بڑھ کے ہم بھکاری ہیں سارے کے سارے، اللہ کے دربار میں چلے جاتے ہیں، اللہ کے دربار میں حاضر ہو جاتے ہیں، پیش ہو جاتے ہیں، دعاؤں کی قبولیت کے بارے میں پریشان رہتے ہیں کہ اللہ دعا قبول کر لے، اور اس کے بعد پھر اپنے روزگار اب معاملات کے اندر مصروف ہو جاتے ہیں. میرے مشاہدے میں آیا، اور یقینی طور پہ بہت سے لوگ جو میری یہ ویلاگ دیکھ رہے ہیں ان کے مشاہدے میں بھی ایک بات آئی کہ ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی محبت، اللہ کی شفقت، اللہ کی توجہ ہمیں مل جائے، اور ہم جو دعا مانگیں وہ قبول بھی ہو جائے. لیکن ہمارے پاس اللہ کے لیے ٹائم نہیں ہے. یہ میں آپ کو ثابت کرنے لگا ہوں، مطلب ایون کہ سو مچ سو کہ میں مختلف مساجد میں جب نماز کے لیے جاتا ہوں، اور میں بہت سی دفعہ تو صرف یہ چیک کرنے کے لیے بھی گیا کہ کدھر مسجد میں زیادہ مزہ آتا ہے نماز پڑھنے میں، تو ایک یا دو مساجد کے علاوہ مجھے کہیں بھی مسجد میں نماز پڑھنے میں مزہ نہیں آیا. وجہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں. ابھی میں نے سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العلیٰ، کوشش یہ ہوتی ہے کہ 3 دفعہ منیمم، میکسیمم 7 ٹائمز یا اس سے بھی زیادہ پڑھ لیں آپ. ابھی 3 دفعہ پورا نہیں کیا ہوتا تو مولوی صاحب جو ہیں وہ اللہ اکبر کہہ کے تو اگلی میں چلے جاتے ہیں. اور ابھی پہلے قیام میں سورت پوری نہیں پڑھی ہوتی تو اللہ اکبر کر کے رکوع میں جانا پڑتا ہے، اور پھر سبحان ربی العظیم ابھی پورا نہیں پڑھا ہوتا تو سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد اللہ اکبر کر کے سجدے میں جانا پڑتا. یہ تو جماعت کی بات کر. بہت سے لوگ اس کے بعد نماز پڑھتے ہیں اور ایسے لگتا ہے کہ وہ فائر بریگیڈ میں ملازم ہیں، انہیں جلدی سے نماز ختم کر کے تو آگ بجانے جانا. ہم اپنی نماز دیکھیں، ہماری نماز جو ہے فرض ضرور ہے، لیکن یہ وہ ٹائم ہے جس میں بادشاہ سلامت سے ملاقات ہو رہی ہوتی ہے. یہ وہ ٹائم ہے جب آپ رکوع میں جاتے ہیں دعا پڑھتے ہیں. یہ وہ ٹائم ہے جب آپ سجدے میں جاتے ہیں تو بادشاہ سلامت سے کلام کرتے ہیں. ابھی سبحان ربی العلیٰ پڑھنے کے بعد کتنے لوگ ہیں ہم میں سے جو بادشاہ سے اس وقت باتیں کرتے ہیں، اپنی فرمائشی لسٹ دیتے ہیں؟ کتنے لوگ؟ مجھے ضرور بتائیے گا، میں اس میں شامل ہوں. جو مزہ سبحان ربی العلیٰ سکون سے پڑھنے کے بعد بادشاہ سلامت سے باتیں کرنے کا سجدے میں ہے، جو مزہ بادشاہ سلامت کے حضور اپنی وش لسٹ پیش کرنے میں ہے. اب اس کو بتائیں مجھے یہ چاہیے، یہ چاہیے، یہ چاہیے، یہ چاہیے، سجدے میں بتائیں. لمبا تو کریں. بادشاہ سے ٹائم مانگتے جا رہے ہیں، بادشاہ سے کہہ رہے ہیں کہ بادشاہوں کے بادشاہ سے کہہ رہے ہیں یا ذوالجلال والاکرام سے سب ہم کہہ رہے ہیں ہماری دعاؤں کو قبول کر لیں، ہمیں معاف کر دے، دسترخوان کو کشادہ کر دے، روزگار کو وسیع کر دے، نظر بد سے بچا لے، حاسدین سے بچا لے، ترقیاں عطا فرما دے، کامرانیاں عطا فرما دے. فرمائشیں سیدھا بیٹھیں جلدی سے. اور اسی بادشاہ کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا. جلدی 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 نماز پڑھ لیتے ہیں. ٹائم تو دیں اس کو، مانگے تو صحیح سجدے میں، دیکھیں ملتا ہے کہ نہیں ملتا. آپ یقین کر لیں، بہت سے لوگ مجھ سے بہت سارے عجیب و غریب سوال پوچھتے ہیں فوڈ کورٹ کے حوالے سے. واللہ اکبر،
मेहमानी गया था, मुझे पता भी नहीं था कि मुझे फूड कोर्ट मिलने वाली है, ये मिल जाएगी। ये सब मेरे बादशाह सलामत ने, बादशाहों के बादशाह ने बंदोबस्त करके दिया, वसीला बनाया। हाँ, मैंने हिम्मत नहीं हारी, हिम्मत करता रहा, करता रहा, करता रहा, करता रहा, करता रहा, और नतीजा आप सब लोगों ने देखा कि अल्लाह सुब्हान ताला ने, बाबा ऊपर देखें, मुझे फूड कोर्ट अता फरमा दी। अब उसमें बरकतें, रहमतें वो भी बादशाह सलामत ने अता फरमानी है। उसको लॉन्चिंग पैड बनाना है पूरी दुनिया के लिए, वो भी बादशाह सलामत ने बनाना है। मेरा काम ये है कि मैं और ज़्यादा मोहब्बत के साथ, और ज़्यादा खशो खशाक के साथ, और ज़्यादा लगाव के साथ, बाबा ऊपर देखे ना यार, बाबा क्या कह रहे हैं, ऊपर देखे मेरा बेटा, उसके हजूर सजदा ज़ेर होता हूँ और उसको लंबी चौड़ी फरमाइशी लिस्ट डाल देता हूँ। सेकेंडली, टाइम नहीं मिल रहा कि और बहुत सारे बिजनेसेस को प्रमोट करूँ। रमज़ान का स्केड्यूल कुछ तरह डिफ़िकल्ट होता है। रमज़ान के बाद, रमज़ान में भी कोशिश करूँगा, रमज़ान के बाद तो यकीनी तौर पे मैं और बिजनेसेस को प्रमोट करूँगा ताकि मेरा बिज़नेस और प्रमोट हो। तो ये भी याद रखिएगा, मिसाल दोबारा दे रहा हूँ कि मैंने सिर्फ 20 दिन और लोगों के बिजनेसेस को प्रमोट किया था, उसमें हिस्सा डाला था उनकी ग्रोथ में, उनके बिजनेस में, और अल्लाह सुब्हान ताला ने मुझे मेरे बिजनेस में ग्रोथ और प्रमोशन अता फरमा दी थी। एक बात। दूसरी बात, मैं अल्लाह सुब्हान ताला से अपने सजदे में सब मांगता हूँ। आप भी ट्राई करके देखें, सिर्फ मेरा थोड़ी है, आपका भी है। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा, मोहम्मद साइम साहब को अपनी दुआओं में याद रखिएगा, और कोशिश करें अपने रब से बातें करें, अपनी दुआओं को कबूल करवाएं, सजदे में जाएं, लंबा करें, सुकून से उसके हजूर पेश हों। देखिए बड़ा मज़ा आएगा। हंसते मुस्कुराते रहें, रमज़ान की बरकतें समेटें। जज़ाकल्लाह खैर।